अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, ठीक रखे, सेहतमंद रखे। अच्छा जी, आपके लिए आज मैं नज़म शशम जमात से उर्दू की किताब से नज़म बरसात कर लेके आई हूँ। नज़म बरसात आपको थोड़ा इसकी वजाहत और तशरीह मुश्किल लगती है ना, तो वो मैं आपको समझाऊंगी कि आप कैसे कर सकते। देखो, बरसात का क्या मतलब है। बरसात कौन सा मौसम होता है? बारिश वाला मौसम, उसको सावन का मौसम भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, बारिशें ज्यादा होती हैं। तो देखिए, जैसे कि आपको नजर आ रहा है कि एक बच्चा छतरी लेके खड़ा है। बरसात के मौसम की खूबसूरतियां देखें। आसमान कितना साफ सुथरा, पौधे कितने धुल जाते हैं, जमीन कैसे धुल जाती है, मूड कितना खुशगवार हो जाता है। ठीक है, तो बरसात जो है वो ऐसा मौसम होता है जो जमीन पर हरियाली ले आता है। जब बरसात होती है ना, तो बंजर जमीन में भी ना जड़ी बूटियां, घास, ये चीजें उगने लग जाती हैं और जमीन खूबसूरत लगने लग जाती है। आगे चल के जैसे हम नज़म पढ़ेंगे ना, तो आप इसकी मजीद खूबसूरतियां जो हैं वो पता चलेंगी। ऐसे तस्वीर आपको देखें उजली उजली नजर आ रही है। इसी तरह बरसात का जो मौसम है हमारी पूरी जमीन को, हमारे इर्द गिर्द के माहौल को खूबसूरती दे देता है और धो देता है, साफ सुथरा कर देता है बरसात का मौसम। ठीक है, तो चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि बरसात जो है ना, वो इस्माइल मेरठी ने ये नज़म लिखी है और बड़ी प्यारी ये नज़म है। और इस्माइल मेरठी इतने अच्छे शायर थे, वो बच्चों के शायर उनको कहा जाता है। 1844 में वो पैदा हुए और 1917 में उनकी वफात हुई। और उन्होंने बच्चों के लिए बहुत मज़े मज़े की ना नज़में लिखी। ठीक है, बड़ी प्यारी प्यारी नज़में, चूचू चूचू चाचा, और हम छोटे होते हुए बहुत सारी नज़में पढ़ते होते थे, तो बड़े मज़े की नज़में होती थी वो। तो वो नज़में जो है ना, हमें पता लगता था बड़े होकर के ये तो इस्माइल मेरठी की लिखी हुई। तो इनको बच्चों का शायर इसलिए कहा जाता है कि इन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारी नज़में लिखी हैं। जैसे अलामा इकबाल को नौजवानों का शायर कहा जाता है ना, क्योंकि उन्होंने जवान लोगों के लिए ज़्यादा शायरी की। तो इस्माइल मेरठी को बच्चों का शायर कहा जाता है क्योंकि इन्होंने बच्चों के लिए ज़्यादा शायरी की है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। नज़म का नाम है बरसात। पहला शेर इसका पढ़ते हैं। वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा। अच्छा बेटा, यहाँ वजाहत से पहले मैं आपको बता दूं कि शेर पढ़ने का अंदाज ये होता है कि आपका शेर पढ़ते हुए सांस ना टूटे। जब मैं एक लाइन पढ़ रही हूँ ना, पहले वाली, वो देखो उठी काली काली घटा, तो ये मिसरा है। इसको क्या कहते हैं? मिसरा। अब जब मैं दो मिला के पढ़ रही हूँ, वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा, तो ये क्या बन गया? शेर बन गया। अब एक लाइन मैंने पढ़ी तो मिसरा थी, दो लाइनें मैंने पढ़ी एक सांस में, तो वो शेर हैं। अब जब दो शेर इकट्ठे करके पढ़ूंगी तो वो क्या बन जाएगा ना? बंद बन जाएगा। और तीन चार बंद इकट्ठे हों तो वो फिर नज़म बन जाती है। अब देखिए, मैंने आपको मिसरा बताया, शेर बताया, बंद बताया और नज़म बताई कि नज़म कैसे पूरी मुकम्मल हो जाती है। ठीक है, ये बातें आप लोगों ने याद रखनी है। वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा। क्या मतलब है इसका? कि देखो आसमान पर काले काले बादल आ गए हैं, घटा काले बादलों का ग्रुप। और देखो ये बादल देखते देखते चारों तरफ छा रहे हैं, चारों तरफ हमें काले बादल ही नजर आ रहे हैं। घटा के जो आने की आहट हुई, हवा में भी एक सनसनाहट हुई। अब यहाँ पे शायर क्या कह रहे हैं कि देखो, जब काले बादल आ रहे हैं ना, आहट कहते हैं हल्की आवाज को। काले बादलों की हमें हल्की सी आवाज आई है ना, तो हमें कैसे पता लगे? हवा में एक सनसनाहट पैदा हुई है। सनसनाहट किसको कहते हैं? जब ठंडी हवाएं चलती हैं ना, तो वो इस तरह की साउंड जब बनाती हैं ना, प्रोड्यूस करती हैं, आवाज पैदा करती हैं, तो उसको सनसनाहट, हवा हवा की सी की आवाज को, इस आवाज को सनसनाहट कहते हैं। अब शायर ने हमें पहले बंद में क्या बताया है कि देखो बच्चों, आसमान पर काले बादल चारों तरफ छा गए हैं। काले बादल छा गए हैं तो हवा में भी एक सनसनाहट यानी हल्की फुल्की आवाज पैदा हुई है और हवा, ठंडी हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। ठीक है, आगे चलिए। घटा आन कर जो मी बरसा गई, तो बेजान मट्टी में जान आ गई। ये जब काली घटाएं आई आसमां पर, मी कहते हैं बारिश को। तो काली घटाएं जब आसमान पर इकट्ठी हुई, तो उन्होंने जब बारिश बरसा दी, बारिश भेज दी जमीन पर, तो क्या हुआ? बंजर बेजान मट्टी जिसमें कोई पौधा नहीं उगा हुआ था, जो सिर्फ डस्ट थी, उसमें जान आ गई है।
تو اب آگے کیا ہوگا؟ زمیں سبزے سے لہلہانے لگی، کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی۔ لہلہانا کس کو کہتے ہیں؟ جب پودے ہلتے ہیں نا، آپس میں ٹچ ہوتے ہیں، ہلتے ہیں ہوا سے، تو اس کو لہلہانا کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ شاعر کیا کہہ رہے ہیں کہ زمین جو ہے اس پہ سبزہ اگایا ہے، اور سبزہ ایک دوسرے کے ساتھ ہل ہل کے ٹکرا رہا ہے، اور کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی، یعنی کسانوں نے جو بیج بوئے تھے نا زمین میں، ان بیجوں سے فصلیں اگنے لگ جائیں گی، کیونکہ زمین کو پانی مل۔ آپ گملے میں بھی پودا لگاتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ اس کو پانی دیتے ہو نا، پانی نہیں دو گے تو پودا نہیں اگے گا۔ تو کھیتوں میں، اتنے بڑے بڑے کھیتوں میں اور بڑی بڑی زمینوں میں پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ پائپ لگا کے پانی دیں، تو وہاں پہ کیا ضرورت ہوتی ہے؟ بارش کی ضرورت ہوتی ہے، می کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو کسانوں کو محنت کیسے ٹھکانے لگتی ہے کہ جب بارش ہوتی ہے نا، کسان خوش ہو جاتے ہیں کہ اب کیا ہوگا، ہماری زمین میں فصلیں اگیں گی اور فصلوں پہ زیادہ پھل آئے گا۔ جڑی بوٹیاں پیڑ آئے نکل، عجب بیل پتے عجب پھول پھل۔ جب برسات ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ زمین پر جگہ جگہ جڑی بوٹیاں نکل آتی ہیں جو زمین کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہیں۔ ہرے رنگ کی ہوتی ہیں، تو ہرا رنگ ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک دیتا ہے اور ہمارے دماغ کو تازگی، فریشنس دیتا ہے۔ اچھا، پیڑ پودے نکل آتے ہیں، بیلیں نکل آتی ہیں، پھول نکل آتے ہیں، اور درختوں پر پھل نکل آتے ہیں۔ میٹھے پھل ہوتے ہیں جو برسات میں نکلتے ہیں، جیسے آم ہے، وہ برسات سے پہلے اگر توڑا جائے تو وہ میٹھا نہیں ہوتا، اس کا عجیب پھیکا پھیکا سا ذائقہ ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی برسات ہوتی ہے تو آم میٹھے ہونے لگ جاتے ہیں۔ اچھا جی، آگے چلیں۔ ہر ایک پیڑ کا نیا ڈھنگ ہے، ہر ایک پھول کا نیا رنگ ہے، یعنی ہر پیڑ اپنی خوبصورتی میں ایک نیا جلوہ دکھا رہا ہے ہمیں، اور ہر پھول جو ہے وہ دھل کر فریش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تو جب بارش ہوتی ہے نا تو وہ ڈسٹ، مٹی، پھولوں سے، پودوں سے، زمین سے، گھاس سے وہ اتر جاتی ہے، تو ہر چیز اجلی اجلی اور دھلی دھلی نظر آتی ہے۔ ہزاروں پھدکنے لگے جانور، نکل آئے گویا کہ مٹی کے پر۔ یہاں پہ کیا شاعر بتا رہے ہیں کہ جو جانور ہے نا وہ بھی خوشی سے تر و تازہ ہو گئے ہیں، اور وہ پھدکنے لگے ہیں، یعنی خوشی سے اچھلنا، پھدکنا خوشی سے اچھلنا، اور مٹی کو بھی ایسے لگتا ہے جیسے پر لگے، وہ خوشگوار موڈ میں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ خوش ہوگی ہے، مٹی تر و تازہ ہوگی ہے۔ جہاں کل تھا میدان چٹیل پڑا، جہاں کل تھا میدان چٹیل پڑا، وہاں آج ہے گھاس کا بن کھڑا، یعنی کل جو ایک صاف چٹیل میدان تھا نا، وہ جہاں ڈسٹ ہی ڈسٹ تھی، مٹی اڑ رہی تھی، تو وہاں پہ آج کیا ہے؟ وہاں پہ گھاس اگائی ہے، بن کھڑا ہے، یعنی گھاس جو ہے وہ پورے میدان میں اگائی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے شاعر آخری اس میں شعر میں کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ 2 دن میں کیا ماجرا ہو گیا کہ جنگل کا جنگل ہرا ہو گیا۔ شاعر حیران ہو رہے ہیں کہ دیکھو جیسی بارش ہوئی ہے، ابھی 2-3 دن ہی گزرے ہیں، تو ایک ایسے لگتا ہے کہ جیسے نا کوئی جادو ہو گیا، کہ وہ جو خشک جنگل تھا، جہاں کے پودوں کے پتے اترے ہوئے تھے، جہاں رونق نہیں تھی، مٹی جو ہے وہ ڈسٹ بنی ہوئی تھی، وہاں پہ ایسا جادو ہو گیا کہ جیسے یہاں پہ کسی نے آ کے نا کوئی میجک کر دی ہے، اور ہر طرف ہریالی ہو گئی ہے، ہر طرف سبزہ پھیل گیا، اور ہر طرف خوبصورتی پھیل گئی ہے۔ اب دیکھیں اسماعیل میرٹھی نے نا اس پوری نظم میں کیا کیا ہے؟ اس پوری نظم میں اسماعیل میرٹھی نے خوبصورتی جو ہے نا برسات کی، اس کو بیان کی ہے کہ کیسے ایک بے جان زمین میں جان آ جاتی ہے، جانور خوش ہو جاتے ہیں، انسان خوش ہو جاتے ہیں، بچے خوش ہو جاتے ہیں، بڑے خوش ہو جاتے ہیں، کاغذ کی کشتیاں بنا کے بچے کھیلنے لگ جاتے ہیں، روڈ پہ، سڑکوں پہ، صحنوں میں پانی جو ہے وہ آ جاتا ہے، تو انسانوں کے، جانوروں کے، پودوں کے، جاندار بے جان ہر چیز کا نا موڈ خوشگوار ہو جاتے ہیں۔ اس پوری نظم میں برسات کی خوبصورتیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ تو دیکھو بچوں، کتنی پیاری نظم ہے اور کتنی خوبصورت نظم ہے، آپ کو بھی یقیناً یہ بہت اچھی لگی ہوگی، اور اب آپ اس کی تشریح اور اس کا خلاصہ اچھے طریقے سے کر سکو گے۔ اگلی ویڈیوز میں میں تشریح اور خلاصہ الگ سے بھی کراؤں گی۔ تو یہ ویڈیو آپ کو یقیناً سمجھ بھی آئی ہوگی، اچھی بھی لگی ہوگی۔ تو اچھی لگی ہے تب بھی، نہیں لگی تو تب بھی آپ لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کی درسی کتابوں میں سے ہی میں اگلے چیپٹرز لے کے آؤں گی۔ مجھے کمنٹ میں نا جو آپ کو چیزیں مشکل لگتی ہے نا، کوئی گرامر کا ٹاپک ہے مشکل لگتا ہے، کوئی اس طرح سے نظم ہے مشکل لگتی ہے، کوئی سبق ہے مشکل لگتی ہے، پی جی کلاس سے لے کے
सेकेंड ईयर तक आप किसी भी क्लास के स्टूडेंट हो, आप उर्दू की बुक में आपको कोई चीज़ भी मुश्किल लगती है, आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो और मुझसे डिमांड कर सकते हो कि मैम हमें ये वाली चीज़ जो है ना ये पढ़ा दें, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करा दें, तो मैं आपको आसान अल्फाज में उसको पढ़ा दूंगी, जो आप कभी भी भूलोगे नहीं, अपने एग्ज़ाम में भी नहीं भूलोगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। चलते चलते चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, कमेंट करके जाएं और वीडियो शेयर करके जाएं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।